अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, साथ ऐसी औरतों से भूलकर भी निकाह ना करें, वरना ना तो आप मुआशरे में मुंह दिखाने के काबिल रहेंगे और ना ही अल्लाह तबारक व तआला के सामने खड़े हो सकेंगे। ये वो 7 औरतें हैं कि जिनसे किसी भी सूरत के अंदर आप हरगिज़ निकाह नहीं कर सकते। गौर करने और समझने वाली बात यह है कि आखिर वो कौन सी ऐसी 7 औरतें हैं कि जिनके साथ हरगिज़ निकाह नहीं किया जा सकता। प्यार दोस्तों, इस हवाले से मालूमात हासिल करने के लिए आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिज़ा फरमाइए। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया, और तुम पर हराम की गई तुम्हारी माएँ और तुम्हारी बेटियाँ, तुम्हारी बहनें और तुम्हारी फुफियाँ, और तुम्हारी खालाएँ और तुम्हारी भतीजियाँ, और तुम्हारी भांजियाँ, और तुम्हारी वो माएँ जिन्होंने तुम्हें दूध पिलाया हो, और तुम्हारी दूध शरीक बहनें, और तुम्हारी बीवियों की माएँ, और तुम्हारी वो सौतेली बेटियाँ जो तुम्हारे यहाँ परवरिश पाएँ, और उन औरतों के पेट से हों कि जिनसे तुमने सोहबत की हो। फिर अगर तुमने उनसे सोहबत न की तो तुम पर कोई गुनाह नहीं। और तुम्हारे सुलभी बेटों की बीवियाँ और तुम्हारा 2 बहनों को जमा करना भी हराम है, मगर जो पहले गुजर गया सो वो गुजर गया। बेशक अल्लाह तबारक व तआला बहुत बख्शने वाला और बहुत मेहरबान है। प्यार दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत करीमा में महरम और गैर महरम औरतों की वजाहत फरमा दी है। चुनाचे नसब की वजह से 7 औरतों को हराम करार दिया गया। 6 रज़ाई और ससुराली कराबत की बिना पर मुहर्रमात का जिक्र किया, और सुन्नत मुतवातिरा से खाला, भांजी और फुप्पी और भतीजी को बैक वक्त निकाह में रखने की वजह से हुर्मत साबित हो जाती है। नाज़रीन मोहतरम, शेख अब्दुर्रहमान सादी रहमतुल्लाहि ताला फरमाते हैं कि ये आयत करीमा नस्बी मुहर्रमात, रज़ाई मुहर्रमात और ससुराली कराबत की बिना पर मुहर्रमात और जमा करने की बिना पर मुहर्रमात के अहकामात पर मुश्तमिल है। नस्बी मुहर्रमात तो ये हैं कि माएँ, बेटियाँ, बहनें, फुफियाँ, खालाएँ, भतीजियाँ और भांजियाँ, और माँ और इसकी माँ की माँ यानी नानी आखिर तक सब औरतें शामिल हैं। इसी तरह से बाप की माँ यानी दादी से ऊपर जितनी भी हैं सब आखिर तक शामिल हैं, क्योंकि इन सब का शुमार माँ में होता है, और उनकी औलाद की औलाद नीचे तक इन्हीं की औलाद शुमार होगी। और बेटों की औलाद में बेटियां भी शामिल हैं, ख्वाह वो नीचे यानी आखिर तक चली जाएं। और बहनें, इसके अंदर हकीकी बहनें, सिर्फ बाप की तरफ से बहनें या फिर सिर्फ माँ की तरफ से बहनें हों, सब शामिल हैं। और इसमें हर वो औरत शामिल है जो बाप या दादा की असल में या एक तरफ यानी बाप या माँ शरीक हो, और बसा औकात फुप्पी माँ की तरफ से होती है, और इससे माँ के बाप की बहन मुराद है। और खालाएं, हर वो औरत जो आपकी माँ या नानी की बहन है, चाहे वो हकीकी हो या अल्लादी हो या अखियाफी हो। बसा औकात खाला बाप की तरफ से भी होती है, यानी आपके बाप की खाला भी आपकी खाला ही होगी। प्यारे दोस्तों, तमाम किस्म के भाइयों की बेटियाँ, भतीजियाँ और उनके आगे बेटियाँ, आखिर तक सब बहनों की बेटियाँ और उनके आगे भांजियाँ, बेटियाँ सब इसके अंदर दाखिल हैं। ये वो 7 मुहर्रमात हैं जो नस्ब के एतबार से हराम हैं, और उनकी हुर्मत पर उलमाए किराम का इजमा है, जैसे कि आयत करीमा की नस से जाहिर है। इन मज़कूरा औरतों के अलावा दीगर औरतें अल्लाह तबारक व तआला के इस इरशाद के अंदर दाखिल हैं। मुहर्रमात के अलावा दीगर औरतें तुम पर हलाल कर दी गईं, जैसे फुप्पी की बेटी, चचा की बेटी, मामू की बेटी और खाला की बेटी वगैरह। जहाँ तक रज़ात के एतबार से मुहर्रमात का ताल्लुक है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इन आयात में रज़ाई माँ और रज़ाई बहन का तज़किरा किया है, मगर इसकी तहरीम में रज़ाई माँ की माँ भी शामिल है। हालांकि हुर्मत का बाइस दूध इसके सबब से नहीं, बल्कि वो तो दूध के मालिक यानी रज़ाई माँ के शौहर के सबब से है। ये तंबीह इस अमर पर दलालत करती है कि रज़ाई माँ का शौहर दूध पीने वाले बच्चे का रज़ाई बाप होगा। जब रज़ाई बाप होना और माँ होना साबित हो गया, तो उनकी बहनें वगैरह और उनके उसूल व फुरू भी हुर्मत के अंदर दाखिल हो जाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि रज़ात से भी वो रिश्ते हराम हो जाते हैं जो नसब से हराम हो जाते हैं। पास ये तहरीम दूध पिलाने वाले की जेहद से और इसके खामन की जेहद से फैलेगी, यानी उनके उसूल व फुरू इस दूध पीने वाले बच्चे बच्ची के लिए हराम करार दिए जाएंगे, जैसे कि तहरीम निस्बती अकारिब में फैलती है, जबकि ये तहरीम दूध पीने वाले बच्चे की सिर्फ औलाद तक फैलेगी, यानी दूध पीने वाले की जो औलाद है सिर्फ उनके लिए मज़कूरा लोग हराम होंगे। इसके उसूल और बहन भाई इस हुर्मत से मुस्तस्ना करार दिए जाएंगे, मगर इसमें शर्त यह है
کہ بچے نے 2 سال کی عمر کے دوران دودھ پیا ہو۔ ناظرین محترم، سسرالی قرابت کے اعتبار سے محرم رشتے 4 ہیں۔ باپ دادا کی بیویاں خواہ وہ کتنی ہی اوپر تک چلی جائیں، بہنوں کی بیویاں خواہ وہ کتنی ہی نیچے تک چلی جائیں، وہ وارث بنتے ہوں یا دوسرے ورثاء کی موجودگی کی وجہ سے وہ لوگ محجوب قرار دیے جائیں، بہرحال یہ سب لوگ برابر ہیں۔ اور بیوی کی مائیں خواہ وہ کتنی ہی دور اوپر تک چلی جائیں، یہ 3 رشتے محض نکاح سے حرام ہو جاتے ہیں۔ اور چوتھا رشتہ سوتیلی بیٹی کا ہے، اس سے بیوی کے سابق شوہر کی بیٹی مراد ہے، خواہ وہ کتنی ہی دور نیچے تک چلی جائے۔ یہ سوتیلی بیٹی اس وقت تک حرام نہیں ہوتی جب تک کہ اس کی ماں سے دخول نہ ہوا ہو، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، اور تمہاری وہ سوتیلی بیٹیاں جو تمہارے ہاں پرورش پائیں ان عورتوں کے پیٹ سے ہوں جن سے تم نے صحبت کی ہو۔ ناظرین محترم، جمہور اہل علم کہتے ہیں کہ جو تمہاری پرورش میں ہیں کی جو قید لگائی ہے یہ غالب احوال کے اعتبار سے لگائی ہے، ایسا نہیں ہے کہ جو زیر پرورش نہ ہو اس سے نکاح جائز ہو جائے۔ اور اسی طرح سے ربیبہ یعنی سوتیلی بیٹی سوتیلے باپ کی زیر پرورش ہو یا کسی اور کے زیر پرورش ہو، اس سے نکاح کرنا حرام ہے۔ البتہ یہاں پر زیر پرورش کی قید لگانے کے 2 فائدے ہیں۔ نمبر 1، سوتیلی بیٹی کی تحریم کی حکمت کی طرف اشارہ ہے، گویا وہ صلبی بیٹی ہی کی طرح ہے، لہذا اس سے نکاح کی اباحت نہایت ہی کبھی چیز ہے۔ اور دوسرا فائدہ اس سے یہ حاصل ہوا کہ سوتیلی بیٹی سے تنہائی اور خلوت جائز ہے۔ اگر وہ گھر میں اکیلی ہو تو اس کا سوتیلا باپ گھر میں جا سکتا ہے، جبکہ غیر محرم کے ساتھ تنہائی درست نہیں، کیونکہ وہ صلبی اور نسبی بیٹیوں کی طرح ہیں۔ اور جہاں تک ایک ساتھ نکاح میں جمع کرنے کے ممنوع اور حرام ہونے کا تعلق ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 2 بہنوں کو جمع کرنے کا ذکر فرمایا، اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے خالہ بانجی پھوپھی بھتیجی کو ایک ساتھ جمع کرنے کو حرام قرار دیا ہے۔ چنانچہ وہ 2 عورتیں جن کے درمیان رحم کا رشتہ ہے، اگر ان میں سے کسی ایک کو مرد اور دوسری کو عورت مان لیا جائے تو وہ دونوں ایک دوسرے پر حرام ہو جائیں، تو ایسی 2 عورتوں کو جمع کرنا حرام ہوگا، اس لیے کہ اس صورت کے اندر بہمی قطع رحمی کے اسباب موجود ہیں، اور محرمات میں ان کے علاوہ باپ دادا کی منقوہ بھی شامل ہیں، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور جن عورتوں سے تمہارے باپوں نے نکاح کیا ہو ان سے تم نکاح نہ کرو مگر جو پہلے گزر گیا سو گزر گیا۔ اور امام طحاوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ مذکورہ بالا تمام خواتین سے نکاح کرنا بالاجماع حرام ہے، البتہ ان عورتوں کے بارے میں اختلاف ہے کہ جن کی بیٹیوں سے تم نے نکاح کیا لیکن خلوت صحیحہ یا مقاربت نہیں کی، اور شوہر والی عورتوں کو بھی حرام قرار دیا گیا ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور تمہارے لیے شوہر والی عورتیں بھی حرام ہیں سوائے ان لونیوں کے کہ جن کے تم مالک ہوئے، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لکھ دیا ہے، اور ان کے علاوہ جو عورتیں ہیں وہ تمہارے لیے حلال کر دی گئی ہیں، بشرط یہ کہ تم اپنے مال کے بدلے میں انہیں حاصل کر کے ان سے نکاح کرو، اور تمہاری نیت بدکاری کی نہ ہو۔ یعنی ان عورتوں سے بھی نکاح کرنا حرام ہے جو پہلے ہی سے کسی کے نکاح کے اندر موجود ہیں، اور وہ عورتیں شوہر والی ہیں، جب تک یہ عورتیں پہلے شوہر کی زوجیت میں ہیں ان سے نکاح حرام رہے گا۔ اگر پہلا خاوند طلاق دے دے اور عدت گزر جائے تو پھر ان سے نکاح جائز ہوگا۔ اس کے معنی یہ ہے کہ منقوہ عورتیں مسلمان ہوں یا کافر ان سے نکاح کرنا حرام ہے، مگر اس صورت میں کہ کوئی منقوہ کافرہ خاتون مسلمانوں کی قید میں آ کر لونڈی بنے تو اس سے نکاح وغیرہ جائز ہوگا، تاہم ایسی عورت استبراء رحم کرے گی تاکہ حمل کا پتہ چل جائے کہ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ غزوہ احد میں دشمن کی عورتیں بطور قیدی ہم کو حاصل ہوئیں اور ان کے شوہر زندہ تھے، لہذا ہم نے ان کے شوہروں کے زندہ ہوتے ہوئے ان سے ہم بستری کرنے کو گوارا نہ کیا، چنانچہ ہم نے اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا تو یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی جس سے ہمیں بتایا گیا کہ ایسی عورتوں سے ہم بستری کرنا حلال ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس فرمان کا مطلب کہ یہ تحریم ایک لازم شرط ہے، اس کا معنی یہ ہے کہ جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم پر فرض قرار دے دیا لہذا اس کا التزام کرو اور اس کی حدود سے تجاوز نہ کرو، اور اس نے جو مشروع اور فرض قرار دیا ہے اس کی پابندی تم پر لازم ہے، اور یہ کتاب تمہارے لیے شفا اور روشنی ہے۔